अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ कि सब ठीक होंगे। स्टोरी के शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि चैनल को सब्सक्राइब कर लें। आपके पास भी अगर स्टोरीज़ हैं तो आप मुझे सेंड कर सकते हैं। ये कहानी इस्लामाबाद के एक इलाके की है। मैं कुछ वक्त पहले अपने किसी करीबी दोस्त के यहाँ गया हुआ था, जो कि इस्लामाबाद में रहता था। वो घर, वो इलाका, वो आबो हवा बहुत दिलकश मनाज़िर पेश करता था। 5वीं मंजिल पर मौजूद इस 5 मरले के बने फ्लैट में 2 कमरे थे और उसके अलावा एक टीवी लॉन्च भी था, जिसकी दूसरी तरफ छोटी सी गैलरी थी जिसमें चमेली के फूल थे और गुलाब के फूल भी थे। सामने का मंजर ऐसा था कि वहाँ से हटने को दिल नहीं करता था। ये घर सच में बहुत हसीन था, मगर ऊपर आते हुए जो वीरान सीढ़ियाँ मुझे दिखी, इन पर अजीब सी बदबू थी, जबकि वो सीढ़ियाँ दिखने में साफ नज़र आती थीं। मेरे दोस्त के अब्बू ने ये मकान कुछ रोज़ कबल ही ख़रीदा था। दरअसल इनका काम ही यही था। वो पुराने बने मकान ख़रीद कर इनकी रेनोवेशन करवाते और फिर इस मकान को अच्छे दामों में फ़रोख्त करते। ये घर भी इसी काम के सिलसिले में ख़रीदा गया था। उसका काम भी आज रात से शुरू होता। मेरा वहाँ जाना किसी काम के गर्ज में शुमार नहीं था, बल्कि मुझे तैमूर ने इसलिए बुलाया था कि इस रात वो इस मज़दूरों के साथ अकेला था। ये रात इस घर में पहली रात थी और मैं तैमूर को कंपनी देने के लिए तैमूर के बुलाने पर ही वहाँ गया था। ये घर काफ़ी बेहतर हालत में था। मुझे इसमें ज़्यादा काम नज़र नहीं आ रहा था। दरवाजे बंद होने के काबिल थे। बस कमरों में लगी खिड़कियाँ और अलमारियाँ मजदूरी मांग रही थीं। एक दरवाज़ा जिस पर मेरी अचानक से निगाह पड़ी थी, वो टीवी लॉन्च के कोने में बना गालिबन एक स्टोर था। तो इसमें दाखिल होते ही मुझे घर में मौजूद गैर इंसानी मखलूक का एहसास हो गया। उस कमरे के सामने वाली दीवार बुरी तरह से ख़राब थी। मेरे गौर करने पर मुझे मालूम हुआ कि जैसे इसमें हर तरफ कीले ही कीले खुबी हों और बाद में किसी औजार की मदद से निकाल भी गई हूँ। मैं इस दीवार में मगन था कि अचानक दोस्त चाय लेकर आया। उसकी आवाज़ से मैं चौंक गया। मैंने एक हाथ से कप पकड़ते हुए दूसरे हाथ की पहली उंगली से इशारा करके तैमूर को कहा कि तुमने ये दीवार देखी है? तैमूर बोला कि हाँ, ये ख़राब है, कल तक मज़दूर इसे ठीक कर देंगे। जिस पर मैंने उसको कहा कि मैंने आज तक ऐसी दीवार नहीं देखी। हाँ, मगर मैंने सुन रखा है कि जो लोग काला इल्म करते हैं वो दीवार पर स्टील के कीले लगाते हैं। मगर उसने मेरी बात पर कोई तवज्जो ना दी। इस घर में इस वक्त हम 4 लड़के थे, जिनमें से 2 काम करने वाले थे, जो कमरे में लगे जाली के दरवाजे वेल्ड कर रहे थे। तैमूर मेरी बात सुनने को राज़ी नहीं था और मैंने भी उसके बाद उसको इसरार नहीं किया और खामोशी इख्तियार कर ली। सब अपने अपने कामों में लगे थे कि अचानक किसी के ऐलान की आवाज़ आई। मैंने पहले तो इग्नोर किया, लेकिन ऐलान के आखिर में किसी के इंतकाल का जिक्र सुनकर मेरे कान खड़े हो। मुझे नहीं मालूम कि मैं क्यों कमरे से निकलकर गैलरी में ऐलान की आवाज़ सुनने चला गया। मैं तो पहले ही इस घर की पुरसारियत से खौफज़दा था। ऐलान फिर से हुआ, जिसे सुनकर मेरे रोंगटे खड़े हो गए, क्योंकि इस ऐलान में तैमूर वल्द अली अकबर का नाम था और जो पता बताया गया था वो वही घर था जिसमें हम मौजूद थे। मैं खौफ के मारे कांपने लगा और भागता हुआ तैमूर के पास गया। तुम मेरी बात मानो और फ़ौरन यहाँ से चलो। तैमूर ने मुझे कहा कि ऐलान हुआ है। मैंने भी सुना है, लेकिन समझ नहीं आया क्योंकि वेल्डिंग की आवाज़ बहुत तेज़ थी। फिर मैंने हर तरह की कोशिश की और हार मानकर एक जगह पर बैठ गया, क्योंकि अब तो मजदूर भी मुझ पर हंस रहे थे। हम इन्हीं बातों में लगे हुए थे कि वही बदबू हम सबको दोबारा आने लगी, और वो इस वक्त इस कदर शिद्दत से थी कि हमें गैलरी में सांस लेने के लिए जाना पड़ा। इस घर में गुजारा जाने वाला एक एक पल मुझे खुद के अंधेरों में लेके जा रहा था। अब मुझे इस घर की खूबसूरती में कोई इंटरेस्ट नहीं था। वो हवा जो मैंने महसूस की थी, अब मुझे इसकी आवाज़ भी खौफ की धुन से नज़र आ रही थी। अब उसकी और शिद्दत हो गई थी। जिन दरख्तों की टहनियाँ मुझे झूमती दिख रही थी, अब उनमें बलाओं के अक्स जैसे महसूस होने लगे थे। हम में से किसी का भी बयान नहीं मिल रहा था। इन लड़कों को गैस की बू महसूस हो रही थी, जबकि तैमूर को बिजली के तारों के जलने की बू लग रही थी, और इन सब से अलग मैं खड़ा था, जिसे वो बदबू खून की महसूस हो रही थी। ये वही बदबू थी जो मुझे सीढ़ियों पर महसूस हुई थी, मगर अब मैं इस मामले में कोई बहस नहीं चाहता था,
اس لیے میں کوئی اپنی رائے نہیں دے رہا تھا۔ وہ سب لوگ فلیٹ میں آگے پیچھے گھومتے رہے، پر کسی کو کچھ سمجھ نہ آیا۔ ان کو سمجھ آتا بھی تو کیسے؟ کوئی بجلی کی فٹنگ دیکھ رہا تھا تو کوئی گیس کی۔ جب کسی کو کچھ بھی نہیں ملا تو اس ٹاپک کو ہی کلوز کر دیا گیا اور کہا گیا کہ شاید باہر سے آئی ہوگی۔ میں ان سب سے الگ کھڑا تھا، مگر میری سوچ کسی اور ہی فضا میں گردش کر رہی تھی۔ میرے دماغ میں مسلسل خطرے کی گھنٹیاں بج رہی تھیں، کیونکہ میں نے خود تیمور کی ڈیتھ کا اعلان سنا تھا۔ میری گھبراہٹ میں اضافہ ہوتا جا رہا تھا اور میں اپنے چہرے کے تاثرات چھپانے کی ہر ممکن کوشش کر رہا تھا۔ جب میں نے اس اعلان کے بارے میں سوچنا شروع کیا تو مجھے اپنے دوست پر یقین نہیں ہو رہا تھا۔ اب یا تو میں جو سوچ رہا ہوں وہ غلط تھا، یا پھر جو دیکھ رہا تھا وہ کوئی اور عکس تھا۔ میں نے تیمور سے واپسی کی اجازت مانگی اور اس کے ہزار روکنے پر بھی میں فلیٹ سے نکل گیا۔ شاید یہ اجازت مانگنا نہیں بلکہ فیصلہ سنانا تھا۔ تیمور دروازے تک میرے پیچھے آوازیں لگاتا ہوا آیا، لیکن میں فیصلہ کر چکا تھا۔ فلیٹ سے باہر نکلتے ہی وہ پرسرار بدبو ناک سے ہوتی ہوئی میرے دماغ کی آخری رگ تک جا بسی۔ یہ وہی بدبو تھی جسے اندر کوئی نہیں پہچان پایا تھا۔ وحشت ناک کی سیڑھیاں جن سے گزرتے ہوئے اس کیفیت میں مجھے عجیب سا خوف محسوس ہو رہا تھا۔ مجھے اپنے کندھوں پر وزن محسوس ہونے لگا اور واپسی کو بڑھتا ہر قدم مجھے 100 کلو کا لگ رہا تھا۔ اس جگہ کی ہوا میں عجیب بھاری پن تھا۔ میں بس کسی بھی طرح سے گاڑی تک جانا چاہتا تھا۔ ایک اور چیز جو مجھے خوفزدہ کر رہی تھی وہ میرے گرد موجود اس بلڈنگ کے رہائشی لوگ تھے، جو مجھ پر عجیب وحشت ناک نظریں گڑائے ہوئے تھے۔ ان لوگوں کی نظریں مجھے کسی بھوکے گدھ کی طرح دیکھ رہی تھیں۔ میں جس بھی اپارٹمنٹ کے سامنے سے گزرتا، اس کے دروازے میں کوئی نہ کوئی کھڑا مجھے گھور رہا ہوتا۔ وہ لوگ بہت عجیب تھے، عجیب سے مردہ چہرے والے۔ وہ سب نہ جانے کیوں مسکرا رہے تھے۔ مجھے دیکھ کر ان کی آنکھیں مسکراہٹ اور عجیب سے غیر انسانی محسوس ہوتی۔ مجھے ان سے خوف آنے لگا۔ میں نے ان لوگوں کی پلکیں جھپکتی ہوئی بھی نہیں دیکھی۔ عجیب پھٹی ہوئی آنکھیں تھیں۔ مجھے اس جگہ میں کچھ بھی نارمل نہیں لگ رہا تھا۔ آخر کسی طرح میں نیچے پہنچ ہی گیا۔ نیچے پہنچ کر مجھے ایک اور جھٹکا لگا جب میں نے اپنی گاڑی کے بونٹ پر ایک چھوٹی سی بچی کو بیٹھے دیکھا۔ میرے قدموں کی آہٹ سے وہ گاڑی سے اتری اور میری طرف آنکھیں پھاڑ کر دیکھنے لگی۔ وہ بچی اپنے حلیے سے بالکل بھیک مانگنے والی معلوم ہوتی تھی۔ میں نے اس سے کوئی بات نہیں کی اور نہ ہی اس نے مجھ سے اب تک بات کی تھی۔ میں گاڑی میں بیٹھا تو وہ بھی ساتھ کھڑی ہو گئی اور بس اتنا ہی بولی کہ واپس مت آنا۔ میں کچھ بولتا اس سے پہلے وہ لڑکی وہاں سے غائب ہو گئی۔ اس منظر نے تو میرا خون ہی خشک کر دیا۔ مجھے اپنے دل کی دھڑکن اپنے کانوں میں محسوس ہونے لگی۔ میرا وجود اس گرم موسم کے باوجود سردی سے کپکپانے لگا۔ میرے پیر بے جان ہو گئے جیسے خون ہی جم گیا ہو۔ میں مسلسل منہ ہی منہ میں کچھ کپکپاتے ہونٹوں کے ساتھ بولنے کی کوشش کر رہا تھا، لیکن شاید میری زبان میرے دماغ کا ساتھ چھوڑ چکی تھی۔ یہ سب ایک ہی لمحے میں میرے ساتھ کئی بار ہوا۔ نہ جانے کب میرا جسم میرے دماغ کے قابو میں آیا اور میں نے گاڑی چلانا شروع کر دی۔ میں کسی طرح گھر پہنچنے میں کامیاب ہو گیا اور خود کو زندہ دیکھ کر خوش ہوا۔ اب میرا سر بھاری ہو گیا تھا۔ میں گاڑی سے اترتے ہی لڑکھڑا کر گر گیا۔ شاید میں گرتے ہی بے ہوش ہو گیا تھا۔ نہ جانے کتنی دیر میں ایسے ہی بے ہوش پڑا رہا، لیکن جب میری آنکھ کھلی تو میں نے اپنے آپ کو اپنے گھر کے بجائے اس منحوس فلیٹ میں پایا۔ میرا سر درد سے پھٹ رہا تھا۔ میری آنکھوں کے سامنے آنے والا ہر منظر دھندلا گیا۔ میں خود کو اس بات کی تسلی دینے کی کوشش کر رہا تھا کہ جو میں دیکھ رہا ہوں یہ میرے دماغ کا کوئی خلل ہے۔ یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ میں تو وہاں سے بھاگا تھا، اب وہیں پر آ گیا ہوں۔ میں اسی اسٹور نما کمرے میں ہاتھ پھیلائے زمین پر پڑا تھا۔ میرے سامنے وہی زخمی دیوار تھی اور میرا سر دروازے کی طرف تھا۔ میرا سر کسی نرم چیز پر پڑا تھا جو کہ تکیہ نہیں تھا۔ میرے سر اٹھانے پر تیمور کی آواز میرے کانوں میں پڑی، جس نے مجھے اپنے پیچھے کھڑے ہونے کا احساس دلایا۔ میں بے بس ہو چکا تھا۔ اب جو بھی میرے ساتھ ہوتا مجھے منظور تھا۔ تیمور مسلسل مجھ سے باتیں کر رہا تھا، مگر میرا دماغ کسی اور ہی دنیا میں تھا۔ شاید میں اب اپنی موت کو اپنے سامنے دیکھ رہا تھا اور اس کا انتظار کر رہا تھا،
کہ تیمور نے مجھے ہلایا اور اب مجھے اس کے الفاظ سمجھ آنے لگے تھے۔ وہ مجھ سے بولا کہ تم مجھے جواب کیوں نہیں دے رہے؟ اب میں خود کو ہلکا محسوس کر رہا تھا اور اٹھ کر میں بیٹھ گیا۔ تیمور نے مجھے بتایا کہ جب وہ چائے لے کر پہنچا تو میں بے ہوش ملا، جبکہ میرا دماغ کچھ اور ہی کہانی سنا رہا ہے جس کا ذکر میں آپ سے پہلے کر چکا ہوں۔ تیمور کا سہارا دینے پر میں اٹھ تو گیا، لیکن میں ابھی بھی یہاں رکنا نہیں چاہتا تھا۔ شاید جو کچھ بھی میں نے دیکھا وہ ایک بھیانک خواب تھا جس کا حقیقت سے کوئی تعلق نہ تھا۔ یہ بات میں خود کو سمجھانے کی کوششیں کر رہا تھا اور شاید سمجھا بھی چکا تھا، لیکن میرا دل میرے قابو میں نہیں تھا، وہ کسی اور چیز کی گواہی دے رہا تھا۔ کچھ دیر ہم یوں ہی باتیں کرتے رہے اور میں پھر واپس نارمل ہو گیا۔ وہ دو لڑکے بھی ویلڈنگ پلانٹ کی تاریں ٹھیک کرنے میں مصروف تھے اور مجھے دیکھتے ہی انہوں نے میرا حال پوچھا، جس پر میں نے ان کو اپنا حال بتایا اور ان کا شکریہ ادا کیا۔ یہ بات کہہ کر میں گیلری کی طرف آ گیا اور پہنچتے ہی سگریٹ جلائی۔ سگریٹ پینے کے بعد میرا سر کا بھاری پن دور ہوا۔ کچھ دیر کھڑا رہنے کے بعد سگریٹ ختم ہوئی تو میں نے خود پر غور کیا اور مجھے خود پر ہی ہنسی آ گئی۔ میں 1 منٹ تو ایسے ہی اپنے اوپر ہنستا رہا کہ کیا میں ابھی بھی برے خواب کو دیکھ کر ڈر جاتا ہوں۔ اسی مسکراتے چہرے کے ساتھ میں کمروں کی طرف مڑا جہاں کام لگا ہوا تھا۔ ابھی میں دروازے کے اندر ہی نہیں ہوا تھا کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ میں وہ آواز سن کر دروازے کی طرف گیا۔ دروازہ کھولنے پر میرے جسم میں ایک سرد لہر دوڑ گئی جب میں نے دروازے پر کھڑی اس بچی کو دیکھا جو میری موجودہ دماغی حالت کے مطابق میری گاڑی کے بونٹ پر بیٹھی تھی۔ میں کچھ بھی بولنے کی کیفیت میں نہیں تھا، میرا وجود کپکپاہٹ کا شکار ہوتا جا رہا تھا۔ میں کچھ بولتا یا کوئی ری ایکشن شو کراتا اس سے پہلے وہ بچی مجھ سے بولی، میں نے تمہیں کہا تھا کہ واپس مت آنا۔ میں کچھ بولتا اس سے پہلے وہ بچی میرا ہاتھ پکڑ چکی تھی۔ مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا کہ میرے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ وہ بچی مجھے فلیٹ ڈی 666 میں لے گئی۔ اس بچی کو دیکھتے ہی مجھے وہ منحوس بدبو محسوس ہونا شروع ہو گئی۔ میں بہت خوفزدہ ہو چکا تھا۔ میں نے اپنا ہاتھ اس بچی کے ہاتھ سے چھڑانے کی کوشش کی، لیکن اس چھوٹی سی بچی کی گرفت اتنی مضبوط تھی کہ میں ناکام ہو گیا۔ میں نے ہاتھ پر جھٹکے دینے کی بھی کوشش کی، لیکن ان جھٹکوں کا اثر اس بچی پر نہیں ہوا۔ پھر وہ مجھے کمرے کے دروازے تک لے کے آ گئی۔ میں نے تیمور کو آواز دی، لیکن میرے حلق سے آواز نہیں نکلی۔ میں نے کئی آوازیں دیں، چیخ چیخ کر دیں، مگر میرے آواز نے میرے گلے کا ساتھ ہی نہیں دیا۔ میں نے کئی آوازیں دیں، چیخ چیخ کر دیں، مگر میرے آواز میرے گلے کے ساتھ نہیں دے رہی تھی۔ آخر کار وہ بچی مجھے ایک کمرے تک لے آئی جس کے باتھ روم میں مجھے جمے ہوئے خون کے قطرے ملے، جنہیں دیکھ کر میں نے چیخنے کی کوشش کی، مگر میرے حلق سے آواز نہیں نکلی۔ اس رات میں کئی بار اس کمرے میں آیا تھا، مگر ایک بار بھی باتھ روم نہیں کیا۔ میں نہیں جانتا تھا کہ وہ باتھ روم اندر سے کیسا ہے۔ ہم جب گھر میں آئے تھے تو میں نے بات دیکھنے کی کوشش کی تھی، مگر تیمور نے جانے نہیں دیا تھا۔ اس کے مطابق وہ باتھ روم لاکڈ ہے۔ سفید ٹائلز پر جگہ جگہ خون جمع ہوا تھا۔ جب میری نظر کموڈ پر گئی تو میرا دل منہ کو آ گیا۔ اس بند کموڈ کے اوپر پڑے میرے ہاتھ کی مٹھی جتنے دل کو دیکھ کر میری آنکھوں کے سامنے اندھیرا چھانے لگا، اور اب تو مجھے یقین ہو گیا تھا کہ کچھ دیر میں میرا بھی یہی حشر ہو جائے گا۔ باتھ روم کی دوسری طرف ایک اور دروازہ بنا ہوا تھا جو کہ ایک الگ گیلری کی طرف جاتا تھا۔ یہ گیلری بھی میں نے ابھی ہی دیکھی تھی۔ گیلری میں پہنچ کر وہ بچی رک گئی اور میرا ہاتھ چھوڑ دیا۔ جب میری نظر میری کلائی پر پڑی تو اس کلائی پر اس بچی کی انگلیوں کے نشان چھپ چکے تھے۔ میں نے ایک نظر اس بچی کو دیکھا تو وہ سامنے دیکھ رہی تھی۔ جب میں نے سامنے دیکھا تو مجھے تیمور کی لاش کے ساتھ ان مزدوروں کی بھی لاشیں نظر آئیں۔ ان تینوں کو بہت بری طرح سے مارا گیا تھا، اور یہ سب دیکھ کر مجھے اس بدبو کی تو سمجھ آ گئی۔ میں بالکل بے جان سا کھڑا تھا، میں کچھ بھی بول نہیں پا رہا تھا، میری زبان جیسے بے جان محسوس ہو رہی تھی۔ ابھی یہی کچھ چل رہا تھا کہ کسی نے مجھے پیچھے سے آواز دی۔ انہوں نے میرا نام پکارا تھا۔ میرے پیچھے پلنڈر پر مجھے وہی لوگ نظر آئے جو مجھے گدھ کی طرح گھور رہے تھے، اور اس بار ان کی شکلیں مجھے پہلے سے زیادہ بھیانک نظر آ رہی تھیں۔
इन लोगों के आते ही इस बच्चे ने मेरा हाथ पकड़ा और गैलरी से छलांग लगा दी। इस बार मेरे हलक से खौफ की चीख निकल गई और इसी दौरान मेरी आंख खुल गई। मेरी घड़ी का अलार्म बज रहा था। मैंने उठकर अपने आप को देखा तो मैं सही सलामत था। मुझे याद आया कि मैं कल दोपहर को जब घर पहुंचा तो मुझे बहुत तेज़ बुखार था। घर वालों ने अपने पड़ोस से एक आंटी को बुला लिया जो कि डॉक्टर थी। रोज़ आंटी ने मुझे बाजू पर एक इंजेक्शन लगाया और कुछ मेडिसिन दी जिनके खाने के बाद मैं सो गया और शायद अब मैं उठा था। नींद से जागने के बाद मैं खुद को हल्का फुल्का महसूस कर रहा था। मैंने घड़ी में जब टाइम देखा तो वो सुबह के 6 बज आ रही थी। वक्त देखने के साथ मेरी नज़र तारीख पर पड़ी जो कि 6 महीने की 6 तारीख बता रही थी। वक्त और तारीख मिलाकर 666 बनता था। अभी मैं यही सोच रहा था कि मेरे फ़ोन की घंटी बजी। फ़ोन देखा तो अकबर अंकल का फ़ोन था। अकबर अंकल तैमूर के अब्बू हैं। जब मैंने उनकी फ़ोन उठाई तो उन्होंने मुझसे पूछा कि तला आपके साथ है। मैं ये सुनकर हैरान हुआ, जिस पर अंकल ने संजीदा होकर मुझे बताया कि उन्होंने तैमूर को 4 दिन पहले इस्लामाबाद भेजा था किसी फ्लैट की मेंटेनेंस के सिलसिले में, और अब उसका फ़ोन भी बंद आ रहा है। मुझे लगा कि जैसे शायद आपको पता होगा। अंकल की बात सुनकर मैं 1 मिनट के लिए सोचों में गुम हो गया। फिर मैंने उनसे सवाल किया कि आप फ्लैट D666 की बात कर रहे हैं। अंकल ने बताया कि मुझे लाहौर जाना पड़ गया था, वरना मैं इसे यहाँ कभी भी ना भेजता। मैं तो उनकी बात सुन रहा था लेकिन मेरा दिमाग कहीं और था। मुझे अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि कब उन्होंने मेरी कॉल कट कर दी। इन्हीं सोचों में मेरा ध्यान मेरे हाथ पर गया। जब मैंने अपनी कलाई पर उस बच्ची के हाथ के निशान देखे तो मुझे उस ख्वाब की हकीकत पर यकीन हो गया और मैं ये देखकर बौखला गया। मैं पसीने में नहाया हुआ था। ये सब कैसे हो सकता है, क्यों हुआ और मेरे साथ क्या हो रहा है? ये तमाम सवाल मेरे दिमाग को खाए जा रहे थे। मैं ख़ुद को नॉर्मल रखने की हर मुमकिन कोशिश करता और किसी को भी अपनी मेंटली कंडीशन का इल्म होने नहीं दिया। अभी सुबह के 10:30 ही हुए थे कि मुझे मेरे दोस्त राहत की फ़ोन आया, जिसने मुझे तैमूर की मौत की खबर सुनाई। इस खबर ने मुझे फ़िज़िकली और मेंटली बहुत प्रेशराइज़ किया। मेरी तबीयत ऐसी नहीं थी कि मैं तैमूर के जनाजे पर जा सकूं। घर वालों के लाख रोकने पर भी मैं ना रुका। हम में से किसी को भी तैमूर का मुंह नहीं दिखाया गया। लोग कह रहे थे कि इसका चेहरा दिखाने के काबिल ही नहीं था, इसे बुरी तरह से ज़ख्मी किया गया था। मैं अभी वहाँ पहुँचा ही था कि मोहल्ले की मस्जिद में इसकी नमाज जनाजा का ऐलान हुआ। ये ऐलान, ये आवाज़, ये लहजा मैं फ्लैट 666 में पहले ही सुन चुका था। जनाजे पर आए हुए लोगों ने और मोहल्ले के लोगों के मुताबिक तैमूर को डाकुओं ने मारा था। इन सब से फ्री होकर जब हम वापस आने लगे तो मैंने अपने दोस्त राहत को गाड़ी उस फ्लैट की तरफ मोड़ने को कहा। राहत वो वाहिद लड़का था जिसे मैंने ये सब बताया था और राहत ने हिफ्ज़ भी कर रखा था और इन चीज़ों पर वो यकीन रखता था। उसने मुझे अपना ये ख्वाब किसी के साथ शेयर करने से मना कर दिया। हम इस बिल्डिंग के नीचे खड़े थे लेकिन फ्लैट में नहीं गए। मैंने अब जागती आंखों से फ्लैट 666 की गैलरी में इस बच्ची को देखा, लेकिन अब मुझे इससे कोई खौफ नहीं आ रहा था। राहत के कहने के मुताबिक इस बच्ची ने मेरी जान बचाई थी उस फ्लैट से छलांग करके। उस बच्ची को सिर्फ मैं ही देख सकता था। इस बात को महीना हो गया था। अब मैं बिल्कुल तंदुरुस्त हो चुका था। राहत और मैं इस फ्लैट की रियलिटी पर सर्च करते रहे और फिर हमें मालूम हुआ कि 666 शैतान का नंबर होता है। इस फ्लैट में कुछ लोग काला इल्म करते थे और इस नापाक इल्म के लिए इस नाम के फ्लैट यानी 666 से बेहतरीन जगह कोई और नहीं थी। उन मज़दूरों ने इस दीवार में लगी कीलें निकाली जो इनकी मौत का सबब बनी थी। उस बच्ची के बारे में कुछ मालूम ना हो सका कि वो कौन थी और कहाँ से आई। मुझे वो ख्वाब क्यों आया और ये कि इस बच्ची ने मेरी मदद क्यों की, और ये कि तैमूर मर चुका था तो मैं इसके साथ था, उन्होंने मुझे क्यों नुकसान नहीं पहुंचाया। ये वो सवालात हैं जिनके जवाब मुझे आज तक नहीं मिले। लिसनर्स, ये आज की स्टोरी थी। उम्मीद है कि आपको पसंद आएगी। फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे न्यू स्टोरीज़ के साथ। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। मुझे इजाज़त दीजिए। खुदा हाफिज़।